अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू पीडिया में खुश आमदीद। नाज़रीन ग्रामी, यहूदी मुहक्किकीन ने इंकिशाफ करते हुए दुनिया भर को आगाह किया कि याजूज माजूज इसराइल के एक इलाके से निकलेंगे, जिसके बाद इसराइली कौम इसकी तैयारियां करने लगी। क्या वाकई इसराइल ने याजूज माजूज की दीवार ढूंढ ली है? आज हम आपको याजूज माजूज के खरूज के हवाले से इंतहाई अहम मालूमात फराहम करने जा रहे हैं, लिहाजा वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। नाजरीन ग्रामी, सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि याजूज माजूज दरअसल कौन है और इनका जिक्र कुरान पाक और अहादीस मुबारका में किस तरह से आया है। याजूज माजूज का जिक्र इल्हामी किताबों में इस तरह से आता है कि ये एक खूनख्वार और आदमखोर मखलूक थी, जिसको हजरत जुल्करनैन अलैहिस्सलाम ने एक आहनी दीवार तामीर करके तमाम इंसानी आबादी से दूसरी जानिब कैद कर दिया था। कुरान मजीद की सूरतुल कहफ में इसका जिक्र मौजूद है। इरशाद रब्बानी है, यहाँ तक कि जब दो पहाड़ों के दरमियान पहुंचे तो उन्हें इन पहाड़ों से पहले कुछ लोग मिले जिनके बारे में ऐसा लगता था कि वो कोई बात नहीं समझते। इस कुरानी आयत के हवाले से मुफस्सिरीन और मुहक्किकीन ने लिखा है कि जब हजरत जुल्करनैन अलैहिस्सलाम सफ़र करते वहां जा पहुंचे, जो आर्मीनिया और आज़रबाईजान के नज़दीक वाक़ है, तो वहां दो पहाड़ों के बीच से एक ऐसी कौम निकला करती थी जो खेत खलियान तबाह करती, वहां रहने वाले तुर्कों को बेदर्दी से कत्ल करती और इनमें से जिंदा बच जाने वालों को अपना गुलाम बना लेती। वहां के बाशिंदों ने इस अजाब से बचने के लिए हजरत जुल्करनैन अलैहिस्सलाम से दरख्वास्त की कि वो किसी तरह से इनकी जान इस दरिंदा सिफ्त मखलूक से बचा लें। तब बहुत ही गौर व फिक्र के बाद ये तय किया गया कि इस खूनख्वार मखलूक और इंसानी आबादी के दरमियान कोई रुकावट खड़ी कर दी जाए जिसे वो किसी भी सूरत अबूर न कर सकें। ये वहशी लोग याजूज माजूज ही थे। कुरान पाक में इसका जिक्र कुछ यूं भी आता है। उन्होंने कहा, ए जुल्करनैन, याजूज माजूज इस जमीन में फसाद फैलाने वाले लोग हैं, तो क्या हम आपको कुछ माल की पेशकश कर सकते हैं जिसके बदले आप हमारे और इनके दरमियान कोई दीवार बना दें। यह सुनकर हजरत जुल्करनैन अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह ने जो मुझे इख्तिदार अता फरमाया है, मेरे लिए वही काफ़ी है। तुम सब लोग हाथ और पांव से काम लेते हुए मेरी मदद करो ताकि मैं तुम्हारे और उनके दरमियान एक मजबूत दीवार खड़ी कर सकूं। फिर हजरत जुल्करनैन अलैहिस्सलाम ने लोहे के बड़े बड़े टुकड़े दोनों पहाड़ों के दरमियान खड़े कर दिए और लोगों से कहा कि इनको दहकाओ। जब वो अंगारे की तरह सुरख हो गए तो इस पर पिघला हुआ तांबा डाला ताकि लोहे के टुकड़े मजबूती के साथ एक दूसरे से जुड़ जाएं। ये दीवार इतनी मजबूत बन गई कि याजूज माजूज ना तो इससे फलांग सकते थे और ना ही इसमें कोई सुराख कर सकते थे। बयान किया जाता है कि इस दीवार की लंबाई 50 मील और ऊंचाई 290 फीट है, जबकि चौड़ाई 10 फीट थी। कुछ मौरखीन दीवार चीन को याजूज माजूज की दीवार करार देते हैं, मगर ये बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं, क्योंकि दीवार चीन मशरिक की जानिब वाक़े है और यह दीवार सीमट और ईंटों से तामीर की गई है, जिसे मंगोलों ने कई मरतबा अबूर भी किया। जबकि याजूज माजूज की दीवार शुमाल की जानिब है, जो फ़कत अल्लाह के हुक्म से ही गिर सकती है। दोस्तों, कुछ मुहक्किकीन के मुताबिक हजरत जुल्करनैन अलैहिस्सलाम ने जिन दो पहाड़ों के दरमियान सफ़र किया वो कौकेसीन माउंटेन्स हैं, जो दो समंदरों यानी बहरा असवद और कैस्पियन नामी समंदर के दरमियान फैले हुए हैं। इस पहाड़ी सिलसिले में एक जगह बहुत ही बुलंद तरीन पहाड़ है जिनके दरमियान वो वाहिद रास्ता है जहाँ से गुजरा जा सकता है, मगर ये रास्ता अब मुकम्मल तौर पर बर्फ से ढक चुका है। इसके अंदर लोहा और तांबा भी मौजूद है और मुहक्किकीन कहते हैं कि यही हजरत जुल्करनैन अलैहिस्सलाम की दीवार है जिसके पीछे याजूज माजूज कैद हैं। आपको ये भी बताते चले कि याजूज माजूज का तज़किरा अहादीस मुबारका में किन अल्फाज में हुआ। अहादीस मुबारका में याजूज माजूज को भी फितना करार दिया गया और ये भी बताया गया कि वो कुर्बे क़यामत में बर्बाद होंगे, इनकी तादाद जहन्नम में बहुत ज़्यादा होगी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, याजूज माजूज हर रोज़ अपनी दीवार खोदते हैं, यहाँ तक कि जब करीब होता है कि सूरज की रोशनी इनको दिखाई दे तो जो शख्स इनका सरदार होता है वो कहता है, अब लौट चलो, बाकी कल खोदेंगे। फिर अल्लाह ताला उसे वैसी ही मजबूत कर देता है जैसी वो पहले थी। तारीख के मुताबिक याजूज माजूज हजरत नूह अलैहिस्सलाम के एक बेटे याफिस की औलाद में से हैं, जो खाना बदोश और वहशी कबाइल पर मुश्तमिल थी। इनकी तादाद में बहुत तेजी से इजाफा होता चला गया। हजरत जुल्करनैन अलैहिस्सलाम के ज़माने तक याजूज माजूज मुख्तलिफ कबाइल, कौमों और आबादियों में फैल चुके थे। इन्होंने हर जगह खूब कत्लो गारत की, हत्ता कि हजरत जुल्करनैन अलैहिस्सलाम के हाथों कैद हो गए। कुर्ब क़यामत वो दीवार गिराने में कामयाब हो जाएंगे
کیونکہ وہ بے دھیانی میں انشاءاللہ بولیں گے اور انہی الفاظ کی برکت سے دیوار گر جائے گی، مگر وہ حق کا راستہ اختیار نہیں کریں گے۔ دیوار گرنے کے بعد وہ شور مچاتے ہوئے انسانی آبادیوں میں داخل ہو جائیں گے اور بدترین فساد برپا کریں گے۔ وہ بستیوں کو اجاڑ دیں گے اور ہر جگہ شر پھیلا دیں گے۔ جب ان کا وحشی گروہ جھیل تبریہ سے گزرے گا تو صحیح مسلم کی ایک حدیث شریف کے مطابق وہ اس جھیل کا سارا پانی پی جائیں گے۔ جب کوئی دوسرا گروہ وہاں سے گزرے گا تو یہی سمجھے گا کہ یہاں تو جیسے کبھی پانی ہوتا ہی نہیں تھا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ تبریہ جھیل اسرائیل میں تازہ پانی کی سب سے بڑی جھیل ہے۔ اس کا ذکر تورات اور انجیل میں بھی آیا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی زندگی کا بڑا حصہ اسی جھیل کے ساحل پر گزارا۔ آپ یہ جان کر بھی حیران ہوں گے کہ حال ہی میں چند یہودی سائنسدانوں نے یہ دعویٰ کیا کہ یاجوج ماجوج اسرائیل سے نکلیں گے۔ ان کے مطابق وہ کسی پہاڑ یا دیوار کے پیچھے قید نہیں بلکہ زیر زمین موجود ہیں، اور ایک دن اچانک اسرائیل کے ایک پہاڑی علاقے سے نمودار ہوں گے اور دنیا بھر میں پھیل جائیں گے۔ یاجوج ماجوج خروج کے بعد جھیل تبریہ سے قتل و غارت کرتے ہوئے یہ اعلان کرتے جائیں گے کہ زمین پر ان کا قبضہ ہو چکا ہے۔ وہ سب کو اپنی اطاعت کرنے کا حکم جاری کریں گے۔ وہ بدبخت یہ اعلان بھی کریں گے کہ زمین پر حکومت قائم کرنے کے بعد اب وہ آسمانوں پر اپنی حکومت قائم کریں گے، اور یہ کہہ کر آسمان کی طرف ایک تیر پھینکیں گے جو خون آلود ہو کر واپس آئے گا۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہو چکا ہوگا۔ وہ تمام مسلمانوں کو لے کر کوہ طور کی طرف محفوظ مقام پر لے جائیں گے۔ وہاں پہنچ کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور تمام مسلمان مل کر اللہ سے دعا کریں گے کہ اے اللہ ان ظالموں کی گردنوں میں ایسا کیڑا پیدا فرما جو ان کی ہلاکت اور بربادی کا باعث بن جائے۔ اللہ تعالیٰ یہ دعا قبول فرما لیں گے اور یاجوج ماجوج کی گردنوں میں ایسا کیڑا پیدا ہوگا جو ان سب کو ہلاک کر ڈالے گا۔ پوری زمین ان کی لاشوں سے بھر جائے گی۔ دنیا کے گوشت خور جانور اور پرندے ان کے گوشت کو کھا کر موٹے تازے ہو جائیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ بارش برسا کر زمین کو ان کی نحوست سے پاک کر دے گا۔ ناظرین گرامی، یاجوج ماجوج کے نکلنے کا وقت حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور اور پھر خروج دجال کے بعد ہوگا، جبکہ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کر چکے ہوں گے۔ ان کے نکلنے کی ایک علامت جھیل تبریہ کے پانی کا تیزی سے کم ہونا بیان کیا جاتا ہے۔ یہ بات بھی خاصی دلچسپ ہے کہ مغربی دنیا جو خود کو سیکولر ہونے کا دعویٰ کرتی ہے، وہ بھی مختلف زمانوں میں مختلف طریقوں سے یاجوج ماجوج کو بیان کرتی آئی ہے۔ جب فرانس کے نپولین نے بہت سے ملک فتح کیے تو مغرب کے عیسائی راہبوں نے فرانسیسیوں کو یاجوج ماجوج کہا۔ اسی طرح جب منگولوں نے پوری دنیا میں تہلکہ مچایا اور بڑے پیمانے پر تباہی پھیلائی تو اس وقت کے راہبوں اور پادریوں نے انہیں یاجوج ماجوج سے تشبیہ دی۔ اسی طرح آج بھی کچھ عیسائی پادری چین کو یاجوج ماجوج سمجھتے ہیں۔ یہ سب ان کے اندازے ہیں، حقیقت وہی ہے جو قرآن و حدیث میں بیان ہوئی۔ یاجوج ماجوج قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ وہ قیامت کے قریب ہی ظاہر ہوں گے اور ان کا انجام بہت بھیانک ہوگا۔ یقیناً اللہ کی تدابیر کے سامنے کوئی حربہ کامیاب نہیں ہو سکتا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ہر فتنے سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔ جی تو دوستو، ویڈیو کیسی لگی کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔